अस्सलाम वालेकुम तमाम नाज़रीन को खुश आमदीद। मैं हूं मोहम्मद इरफान बरकाती और आप देख रहे हैं चैनल पावर ऑफ आशिक रसूल। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है, क्या नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हदीसों को मिटा देने का हुक्म दिया था? क्या हदीसें महफूज नहीं हैं? हदीसों का मुनकिर एक फ़िरका ऐसा है जो सिर्फ़ कुरान पाक को मानने का दावा करता है और ये लोग अपनी तरफ से एक ख़ास दलील पेश करते हैं हदीसों के इनकार में, और वो दलील क्या है आज हम इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो में आपके सामने पेश करेंगे और फिर उसके बाद उनकी उस दलील का जवाब देंगे। तो आगे बढ़ने से पहले मैं अपने तमाम नए आने वाले अहबाब से कहना चाहूँगा कि अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो नीचे रेड बटन दबाकर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। तो चलें शुरू करते हैं। आइए सबसे पहले ये देखते हैं कि उनकी तरफ से पेश की जाने वाली दलील क्या है। इमाम हाकिम इसे अपने किताब अल मुस्तदरक अल सहीहैन में हदीस नंबर 437 पर हदीस लिखते हैं। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरे हवाले से कुरान के सिवा कुछ ना लिखो और जो कुछ भी अभी तक लिख चुके हो उसे मिटा दो। स्कैन पेज आपके सामने मौजूद है। इस हदीस को पेश करके हदीस के मुनकिर ये कहते हैं कि देखो हदीसें महफूज नहीं हैं और ख़ुद नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हदीसों को मिटा देने का हुक्म दिया था, लिहाजा सिर्फ़ कुरान पाक मौजूद है और सिर्फ़ इसी पर अमल करना चाहिए। तो आइए हम इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह ताला इनकी इस दलील का जवाब देंगे और जवाब ये है कि ये हदीस मनसूख है। हदीस मनसूख उसे कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पहले कभी किसी मसलहत के तहत किसी वक्त में कोई हुक्म जारी फरमाया, कोई बात आपने फरमा दी कि इस तरह से किया करो या फिर इस तरह से ना किया करो, लेकिन आने वाले वक्त में आपने फिर उसके ख़िलाफ़ कोई ऐसी बात कह दी जिससे पिछला हुक्म जो है आपका वो ख़त्म हो जाता है और आपकी जो आने वाली नई बात होती है वो उसकी नासिख कहलाती है। यानी अब ऐसी सूरत में वो हुक्म जो आपने बाद में दिया उस पर अमल किया जाता है और जो पिछला हुक्म होता है उसको मनसूख कहा जाता है। तो ये हदीस मनसूख है, यानी ये जो हुक्म था मिटा देने के बारे में ये पहले का था और इसके बाद आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने खुद हदीसें लिखने की इजाज़त फरमाई है और उसकी दलीलें यहाँ पर मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। इमाम हाकिम अपनी इसी किताब अल मुस्तदरक अला सहीहैन में हदीस नंबर 357 पर हदीस लिखते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन अम्र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि एक मरतबा कुरैश ने मुझसे कहा कि तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात लिख लेते हो, हालांकि एक आम इंसान की तरह उन्हें भी गुस्सा आ जाता है, यानी कभी कभी गुस्से में गलत बात भी मुँह से निकल जाती है। इस पर हज़रत अब्दुल्ला कहते हैं, मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कुरैश की सारी बात आपको बयान कर दी। आपने अपने होठों की तरफ इशारा करते हुए फरमाया, उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, इनसे यानी इन होठों से सिर्फ़ हक़ ही निकलता है, इसलिए लिख लिया करो। स्कैन पेज आपके सामने मौजूद है। इमाम हाकिम फरमाते हैं ये हदीस सहीहुल इस्नाद है, यानी इस हदीस की सनद बिल्कुल सही है। इसी के आगे इमाम हाकिम हदीस नंबर 358 पर इसी किताब में हदीस लिखते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन अम्र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि एक मरतबा मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं जो कुछ भी आपसे सुनता हूँ क्या उसे लिख लिया करूँ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ। मैंने अर्ज़ किया, आम हालत और गुस्से की हालत की तमाम बातें लिखा करूँ? आपने फरमाया, हाँ, मैं हक़ के सिवा कुछ बोलता ही नहीं हूँ। स्कैन पेज आपके सामने मौजूद है। इस हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने खुद हदीसों को लिखने की इजाज़त फरमा दी है, यानी अब आपके इस हुक्म के सामने आपका पिछला वाला हुक्म जो है वो मनसूख हो गया।
تو اب ایسی صورت میں جو نیا حکم ہوتا ہے یعنی کہ جو ناسخ ہوتا ہے اس پر عمل کیا جائے گا اور جو پچھلا حکم ہے اس کو چھوڑ دیا جائے گا۔ اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے زمانے سے ہی حدیثیں لکھی جاتی رہی ہیں اور صحابہ نے انہیں لکھ کر محفوظ کر لیا تھا۔ یعنی منکرین حدیث اور اہل قرآن کی پیش کردہ اس روایت کو دلیل نہیں بنایا جا سکتا جس میں حدیثوں کو مٹانے کا حکم دیا ہے، کیونکہ وہ حدیث وہ روایت منسوخ ہے اور منسوخ حدیث کسی بھی حکم کو ثابت نہیں کر سکتی۔ مزید آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وصال کے بعد صحابہ خود ایک دوسرے سے مل کر کے حدیثیں حاصل کیا کرتے تھے۔ یعنی کوئی حدیث ایسی تھی کہ ایک صحابی کے پاس ہے دوسرے کے پاس نہیں ہے، اور کچھ حدیثیں ایسی ہیں کہ دوسرے کے پاس ہے تیسرے کے پاس نہیں ہے۔ تو جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا وصال ہوا تو صحابہ کو اس بات کی فکر ہوئی کہ وہ حدیثوں کو جمع کریں اور انہیں محفوظ کریں۔ تو اس فکر کے ساتھ انہوں نے دوسرے صحابہ سے ملاقات کر کے حدیثوں کو محفوظ کرنا شروع کر دیا تھا۔ آئیے اس پر بھی آپ کے سامنے ایک حدیث پیش کرتا ہوں۔ امام حاکم اپنی اسی کتاب المستدرک علی صحیحین میں حدیث نمبر 363 پر حدیث لکھتے ہیں، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وصال کے بعد میں نے ایک انصاری صحابی سے کہا، آج تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی کثیر تعداد میں موجود ہیں، میرے ساتھ چلو، ان سے دین کے متعلق کچھ پوچھ لیتے ہیں۔ اس نے جواب دیا، اے ابن عباس، تمہارے اوپر بڑا تعجب ہے، تمہارا کیا خیال ہے؟ یعنی دین کے معاملے میں لوگ تمہارے محتاج ہوں گے، حالانکہ لوگوں میں اور بھی بہت سارے صحابی رسول موجود ہیں۔ حضرت ابن عباس کہتے ہیں، میں نے اسے چھوڑا اور خود ہی اصحاب رسول سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں پوچھنا شروع کر دی۔ مجھے کسی صحابی کے بارے میں پتہ چلتا کہ اس کے پاس رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث موجود ہے تو میں اس کے دروازے پر جا کر اپنی چادر کا تکیہ بنا کر بیٹھا رہتا، ہواؤں کی وجہ سے گرد و غبار اڑ کر میرے اوپر پڑتی رہتی، پھر جب وہ خود گھر سے باہر نکلتا تو مجھے دروازے پر دیکھ کر کہتا، اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بھتیجے، تم یہاں کیوں چلے آئے؟ آپ مجھے حکم کرتے، میں خود آپ کے پاس حاضر ہو جاتا۔ ابن عباس کہتے ہیں، میں اس سے کہتا، نہیں، میرا آپ کے پاس آنے کا زیادہ حق بنتا تھا۔ پھر میں اس سے حدیث پوچھتا۔ وہ انصاری صحابی بھی بعد میں کافی عرصے تک زندہ رہے۔ وہ دیکھا کرتے کہ لوگ میرے ارد گرد جمع ہوتے اور دین کے متعلق مسائل دریافت کرتے، تو وہ شخص دیکھ کر کہا کرتے تھے، یہ نوجوان مجھ سے زیادہ عقل مند ہے۔ اسکین پیج آپ کے سامنے موجود ہے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ صحابہ کرام نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے زمانے میں حدیثوں کو صرف لکھا ہی نہیں ہے، بلکہ آپ کے وصال کے بعد ایک دوسرے سے مل کر کے ایک دوسرے سے ملاقات کر کے حدیثوں کو حاصل کیا ہے اور حدیثوں کو محفوظ کر لیا ہے، کیونکہ اسلام میں قرآن کے ساتھ ساتھ حدیث بھی بہت ضروری ہے۔ حدیثوں کو چھوڑ دینا گمراہی ہے، اور کچھ حدیثیں تو ایسی بھی ہیں کہ جب وہ متواتر ہو کر کے متواتر کے ساتھ کسی عقیدے کے مسئلے کو ثابت کرتی ہیں، کسی عقائد کو ثابت کرتی ہیں، تو پھر ان کا انکار کفر بھی ہوتا ہے۔ اس لیے حدیثوں کی اہمیت کو کم نہیں سمجھنا چاہیے۔ اسلام میں قرآن اور حدیث یہ دونوں ہی چیزیں بہت ضروری ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ تعالی امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے دوست احباب کو شیئر کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ذریعے کسی کی اصلاح ہو جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔